बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईद उल अज़हा के मौके पर कुर्बानी करना क्यों ज़रूरी है? कुर्बानी करने से क्या अजर व सवाब हासिल होता है? और कौन से 3 लोग हैं जिनकी कुर्बानी कबूल नहीं होती? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दिन सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह बताइए कि ये कुर्बानी क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ सहाबा, ये कुर्बानी तुम्हारे दादा सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। ये सुनकर सहाबा कराम ने मज़ीद पूछा कि या रसूलुल्लाह, फिर इस पर हमें अजर व सवाब क्या मिलेगा और नेकियां कितनी मिलेंगी? जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस जानवर की तुम कुर्बानी करोगे, इस जानवर के हर एक बाल के बदले तुम्हें एक नेकी मिलेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारक से ये बात मालूम हुई। और ज़रा हिसाब लगाइए कि कुर्बानी के लिए जितना बड़ा जानवर होगा और इसके ऊपर जितने ज़्यादा बाल होंगे, तो इस जानवर के एक एक बाल के बदले एक नेकी के हिसाब से नेकियां भी ज़्यादा मिलेंगी। मोहतरम नाज़रीन, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपनी प्यारी बेटी सईदा फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इरशाद फरमाया कि ऐ मेरी बेटी फातिमा, उठो और कुर्बानी के जानवर के पास रहो, यानी आपके नाम का जो जानवर अल्लाह पाक की बारगाह में कुर्बान होने जा रहा है, तो इस जानवर के पास रहो। ये इरशाद सुनकर सईदा फातिमा ज़ोहरा ने वजह दरियाफ्त की कि ए अब्बा हजूर, इसमें क्या हिकमत पोशीदा है कि मैं अपने जानवर के पास रहूं? तो ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए बेटी फातिमा, इसलिए कि इस जानवर के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरते ही अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देगा। नाज़रीन कराम, इस हदीस मुबारक की 2 फजीलतें उलमाए कराम ने बयान फरमाई हैं। पहली हिकमत जो इस इरशाद से मालूम हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद को और अपनी औलाद को अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इंतहाई आजिज़ाना अंदाज में पेश करते हैं। सईदा फातिमा ज़ोहरा तो वो मासूम हस्ती हैं कि जिनकी सारी ज़िंदगी गुनाहों से पाक व मुबरा है, तो इनके नामा व अमाल में तो कोई गुनाह मौजूद ही ना थे कि जिनकी माफ़ी मकसूद थी, बल्कि ये सिर्फ़ और सिर्फ नबियों के सरदार रहमतुल्लाह आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी को ज़ाहिर करती है। दूसरी हिकमत तब मालूम हुई जब सईदा फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक सुनकर दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या यह फजीलत सिर्फ हम अहले बैत के लिए है या तमाम उम्मत मुसलमान के लिए है? तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये फजीलत और ये इनाम पूरी उम्मत मुसलमान के लिए है। सुभान अल्लाह। मालूम हुआ कि जब कोई शख्स अल्लाह तबारक व तआला की राह में जानवर कुर्बान करता है, तो इस जानवर के जिस्म से खून का पहला कतरा जब ज़मीन पर गिरता है, तो अल्लाह के तबारक व तआला इस कतरे के साथ ही जिस शख्स के पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देता है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स इस्तात होने के बावजूद और कुर्बानी की गुंजाइश होने के बावजूद भी कुर्बानी नहीं करता, माल भी है, दौलत भी है, पैसा भी है और सब कुछ है, फिर भी अगर वो कुर्बानी नहीं करता तो वो हमारी ईदगाह में ना आए। हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो लोगों को वाज़ व नसीहत फरमा रहे थे, दरस कुरान दे रहे थे और कुर्बानी की फजीलत और कुर्बानी के मसाइल बयान फरमा रहे थे। जिस दौरान आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, ए लोगो, हर एक मुसलमान की कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाता है, लेकिन सुन लो कि दुनिया में 3 ऐसे बदबख्त लोग हैं कि जिनकी ना तो कुर्बानी कबूल होती है, ना तो हज कबूल होता है और ना ही कोई नमाज कबूल होती है। इस पर लोगों ने सवाल किया कि हज़रत, आखिर वो 3 किस्म के बदकिस्मत लोग कौन कौन से हैं? ऐसे कौन से बदबख्त लोग हैं कि जिनकी कुर्बानी हज नमाज में कबूल नहीं होती? मोहतरम नाज़रीन, दिल के कानों से सुनिएगा कि वो कौन कौन से बदबख्त हैं। फरमाया, नंबर 1, शिरक करने वाला। शिरक करने वाले का कोई भी अमल कबूल नहीं होता, ना नमाज कबूल होती है, ना हज कबूल होता है।
اور نہ ہی قربانی قبول ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا شرک کہلاتا ہے۔ اللہ کا دروازہ چھوڑ کر کسی غیر کے دروازے پر جا کر بھیک مانگنا، خیرات مانگنا، مشکلات کا حل مانگنا شرک ہے۔ دیہاتوں میں اکثر نادان لوگ اپنی کم علمی اور نادانی کے سبب بزرگوں کے درباروں پر جا کر شرک کرتے ہیں۔ ان سے کہتے ہیں کہ بابا جی ہمیں اولاد دیں، ہمیں روزگار دے دیں، ہماری مشکلیں حل کر دیں۔ ایسے نادانوں کو یہ بھی معلوم نہیں کہ وہ کتنا بڑا گناہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسے نادان کی آہوزاری کو سن کر قبر میں پڑا اللہ کا نیک ولی بھی ایسے شخص پر لعنت کر رہا ہوتا ہے۔ اسے بزرگ بھی یہ کہتے ہوں گے کہ او لعنتی انسان، میں تیرا خدا تو نہیں، تو کیوں مجھے فرعون بنا رہا ہے؟ جس خالق حقیقی کے در پر میں اپنے سر کو جھکاتا تھا، جس سے میں ساری زندگی اپنی تمنائیں اور خواہشات مانگتا تھا، جس سے میں نیکی کی طاقت و توفیق مانگا کرتا تھا، تو بھی اس ذات سے کیوں نہیں مانگتا؟ اس سے بھیک کیوں نہیں مانگتا؟ جو سب کو دیتا ہے، اس کے سامنے ہاتھ کیوں نہیں پھیلاتا؟ جو تیرے خالی ہاتھوں کو، تیری خالی جھولی کو بھرنے کی اصل قدرت رکھتا ہے، میرے سامنے اپنا سر جھکاتے ہوئے کیا تجھے شرم بھی نہیں آئی؟ تو یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی انسان کے سامنے سر جھکانا اور اس سے اپنی خواہشات کی تکمیل کی امید لگانا، اور یہی شرک ہے۔ تو میرے نبی نے فرمایا کہ صحابہ شرک سے بچ جانا، اگرچہ تمہارے ٹکڑے ہی کیوں نہ کر دیے جائیں، پھر بھی شرک سے بچ جانا۔ یاد رکھنا کہ اگر شرک کرو گے تو تمہارا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوگا۔ محترم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی انسان زنا کرتا ہے تو اس شخص پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے حد غصہ آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ زانی انسان پر غضبناک ہوتا ہے، کیونکہ ایک مومن جب زنا کر رہا ہوتا ہے اس وقت ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ اس طرح ایک مومن جب چوری کر رہا ہوتا ہے اس وقت بھی ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے انسان سے غضبناک ہوتا ہے۔ مومن جب جھوٹ بول رہا ہوتا ہے، جب سودی لین دین کر رہا ہوتا ہے، جب نماز ادا نہیں کر رہا ہوتا، تو ایسی صورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ انسان پر غضبناک ہوتا ہے، لیکن اتنا نہیں ہوتا جتنا شرک کرنے والے پر ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ جس کو چاہے بروز قیامت معاف فرما دے گا، لیکن شرک کرنے والے کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہی ہوگا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ دوسرے وہ لوگ ہیں جو حرام کے پیسوں سے جا کر بکرا خرید کر لاتے ہیں اور قربانی کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی نماز نیکی قبول نہیں ہوتی۔ حرام اللہ کو بے حد ناپسند ہے، کیونکہ حرام پر ہمیشہ شیطان تھوکتا رہتا ہے۔ علماء کرام کہتے ہیں کہ کبھی اپنی اولاد کو حرام کا ایک لقمہ بھی نہ کھلانا، کیونکہ حرام کمائی سے کھائی گئی خوراک ان کی آنکھوں سے حیا کو چھین لے گی، شرم و حیا چھین کر تمہاری اولاد کو بے حیا بنا ڈالے گی۔ پوچھا گیا کہ حضرت تیسرے بدبخت لوگ کون سے ہیں کہ جن کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ فرمایا کہ وہ سود کا کاروبار کرنے والے اور سودی لین دین کرنے والے لوگ ہیں کہ جن کی قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتی۔ فرمایا ان تین لوگوں کے علاوہ سب کی قربانی قبول ہوتی ہے، خواہ وہ گناہ گار ہو، بدکار ہو، سیاہ کار ہو۔ اگر وہ مسلمان ہوگا اور کلمہ پڑھنے والا ہوگا تو ہر ایک کی قربانی قبول ہو جاتی ہے، لیکن ان تین لوگوں کی قربانی قبول نہیں ہوتی تب تک جب تک یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور پکی سچی توبہ نہیں کر لیتے اور اپنے ان گناہوں کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ نہیں دیتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی رحمت اور کرم کے سائے میں رکھے اور ہمیں ایسے لوگوں میں کبھی شامل نہ فرمائے کہ جن پر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے۔ ہمیں نیک اور صالح اعمال سر انجام دینے کی توفیق مرحمت فرمائے اور تمام مسلمانوں کی قربانی کو قبول فرمائے جو اللہ کی بارگاہ میں قربانی کرنے کی نیت رکھتے ہیں، اور جو لوگ قربانی کے لیے استطاعت نہیں رکھتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی قربانی کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔